मुल्हा एक ऐसा गांव था जहां हर कोने में हिंदू रसूमात की झलक बिखरी हुई थी। मंदिरों की घंटियां, देवताओं के भजन और रंग बरंगे झंडे पूरे माहौल को रूहानी बना देते। गांव वाले अपने रवाजों में मसरूफ रहते। इसी गांव में एक मुसलमान रहमत अली भी रहता था, एक निहायत सादा और पुरसुकून इंसान। उसका छोटा सा घर गांव वालों की नज़र में किसी बदकिस्मत साये की तरह था। रहमत अली अपनी दुनिया में मगन रहता, मेहनत मजदूरी करता, फिर अपने कमरे में बैठकर कुरान की तिलावत करता और अल्लाह के सामने सजदा करता। गांव वाले उसे नफरत की नज़र से देखते। बच्चे उसके घर के करीब नहीं जाते और बड़े लोग भी उस पर तंज करते। मगर रहमत अली हर बार सब्र का दामन थामता और कहता, ये ज़मीन मेरे रब की है। वो जिसे चाहे इज्जत दे, जिसे चाहे आजमाए। आजान देने के लिए जब वो छत पर चढ़ता तो बच्चे पत्थर फेंकते और लोग गालियां देते, मगर उसके लबों पर दुआ और आंखों में सब्र होता। गांव का पुरानी रिवायतों वाला सरदार रामचंदन खुलकर रहमत अली का दुश्मन था। उसका कहना था कि इस मुसलमान की वजह से देवी देवता नाराज होते हैं और गांव पर मुसीबतें आती हैं। वो पंचायत में अक्सर ऐलान करता, ये मुसलमान हमारे लिए बदकिस्मती है, इसे गांव से निकालना हमारी मजहबी हिफाजत है। धीरे धीरे नफरत की आग शिद्दत इख्तियार कर गई। आखिरकार रामचंदन ने मंदिर के बाहर डंका पीटते हुए कहा, अगर ये मुसलमान पूर्णिमा की रात तक गांव में रहा तो मैं खुद उसे धकेल कर बाहर निकाल दूंगा। ये सुनकर गांव के कुछ नौजवान मशालें, डंडे और पत्थर लेकर तैयार हो गए। पूर्णिमा की रात आसमान में चांद पूरी रोशनी फैला रहा था। चारों तरफ अजीब सी खामोशी थी। रहमत अली अपने कमरे में कुरान पढ़ रहा था। अचानक दरवाजे पर जोरदार दस्तक हुई। दरवाजा खोला तो 5 गुस्से में नौजवान खड़े थे। आंखों में आग थी। गांव छोड़ दो वरना तुम्हारा बहुत नुकसान होगा और हम तुम्हारा घर को जला देंगे। रहमत अली ने कुरान को सीने से लगाया, एक गहरी सांस ली और कहा, अल्लाह मेरे साथ है। फिर बगैर मज़ाहमत किए अपने घर से बाहर आ गया। रुकते रुकते उसने आखिरी बार अपने घर को देखा। आंखों में सुकून था, जैसे अल्लाह की रज़ा के सामने सब कुछ छोड़ दिया हो। गांव वाले खुश थे, जैसे कोई बोझ उतरा हो। रहमत अली का खाली घर खामोशी से अंधेरे में खड़ा था, लेकिन इस खामोशी में कुछ अजीब सरसराहट थी। छत के एक कोने से एक लंबा काला सांप बाहर निकला। आंखें लाल अंगारों की तरह चमक रही थीं, जैसे किसी को पहचान रहा हो। वो धीरे धीरे घर के बीच में आया, जैसे पहरा देने आया हो। अगली रात 2 और सांप नमूदार हुए। तीसरी रात तक तादाद 4 हो गई। चौथी रात 8 और 5वें दिन सुबह जब एक दुकानदार वहां से गुजरा तो उसके होश उड़ गए। रहमत अली का पुराना आंगन अब सैकड़ों सांपों से भर गया था। वो दरवाजे के दोनों तरफ दीवारों और खिड़कियों में लिपटे बैठे थे। गांव में दहशत की लहर दौड़ गई। सबसे हैरानी की बात यह थी कि सांपों ने किसी को डसा नहीं, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया। वो बस खामोश थे और यही खामोशी सबसे डरावनी ही। सांपों का खौफ गांव में फैल गया, हत्ता कि जब एक नौजवान ने हिम्मत करके रहमत अली के घर के करीब जाने की कोशिश की तो एक काला सांप उसके पैरों के पास फुफकार कर घूरने लगा। वो पल ऐसा था जैसे किसी ने उसकी रूह जमा दी हो। सांप ने हमला नहीं किया, बस रुक गया, गोया कह रहा हो, बस यहाँ रुक जाओ। गांव वाले देखकर सहम गए। ये सारे सांप किसी खुफिया हुक्म के तहत काम कर रहे थे। वो सिर्फ इसी घर के आसपास थे, ना आगे बढ़ते ना पीछे हटते। हर रात तादाद बढ़ती। हर दिन रहमत अली के घर की तरफ कदम बढ़ाने वाले खौफ से पीछे मुड़ जाते। गांव की पंचायत दोबारा जमा हुई। आखिर ये सब हो क्या रहा है? किसी ने घबराते हुए पूछा, इतने सांप कहाँ से आए? कोई बोला, ये अल्लाह की निशानी है या महज इत्तेफाक। रामू चंदन गुस्से से बिफर गया, ये सब हमें डराने की चाल है, कोई जानबूझकर सांप छोड़ रहा है। कुछ मुअम्मर बुजुर्ग खामोश बैठे, उनकी आंखों में अजीब सा खौफ और हैरत थी। वो जानते थे कि ये सांप मामूली जानवर नहीं बल्कि एक पहरेदार हैं। वो घर जो कल तक वीरान था अब सैकड़ों सांपों का घर बन चुका था। अब हालात ऐसे हो गए कि कोई भी उस रास्ते से नहीं गुजरता। खवातीन अपने बच्चों को सख्ती से डांटती, मर्द गलियों से नजरें नीची कर लेते। फिर पंचायत दोबारा हुई। रामचंदन ने कहा,
ہم نے اس بدقسمت مسلمان کو گاؤں سے نکالا، مگر اس کی بدقسمتی ابھی بھی ہمارے درمیان زندہ ہے۔ اگر ہم نے اس گھر کو آگ نہ لگائی تو یہ سانپ پورے گاؤں میں پھیل جائیں گے۔ کچھ لوگوں نے خوف کے باعث مخالفت کی۔ رام چندن نے زور سے کہا، یہ دیوی کی آزمائش ہے، ہمیں گھر جلانا ہوگا۔ کچھ نوجوانوں نے اس کا ساتھ دیا۔ اگلی شام گاؤں میں اعلان ہوا۔ نوجوان مشعلیں لے کر رحمت علی کے گھر کی طرف بڑھے۔ جیسے ہی پہلا نوجوان دروازے کے قریب آیا، دروازے کی درار سے ایک سانپ باہر آیا، پھفکارا، نوجوان کے پیروں کے پاس لپٹا، مشعل گرا، وہ پیچھے ہٹ گیا۔ دوسرا نوجوان آگے بڑھا تو ایک لمبا کالا سانپ اس کے گرد لپٹ گیا۔ اس نے چیخ ماری اور دوڑ گیا۔ ایک لمحے میں پورا گھر جیسے جاگ اٹھا۔ دیواروں، کھڑکیوں، چھتوں سے سینکڑوں سانپ باہر نکلے، دروازے کے سامنے گھیرا بنا لیا۔ رات کی دہشت ابھی ختم نہیں ہوئی تھی کہ اگلی صبح پھر خاموشی چھا گئی۔ وہ لوگ جو کل تک گھر جلانے جا رہے تھے، اب اس راستے سے گزرتے ہوئے کانپ اٹھتے۔ ایک نوجوان راجو، رام چندن کا بھتیجا، پوری رات پلٹیں بدلتا رہا۔ بار بار وہی منظر اس کے سامنے آتا۔ صبح وہ چپکے سے نکل کر رحمت علی کے گھر کے پچھواڑے پہنچا۔ ایک ٹوٹی کھڑکی سے جھانکا تو سانپوں کا عجیب منظر دیکھا۔ کمرے کے بیچ میں ایک سفید کپڑے میں لپٹی کتاب تھی، جس کے ارد گرد تقریباً 50 سانپ بیٹھے تھے، گردنیں جھکی ہوئیں، آنکھیں بند، گویا کسی عبادت میں مگن۔ کچھ سانپوں کے منہ سے ہلکی سی سیٹی جیسی آواز آ رہی تھی۔ راجو کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ کتاب قرآن تھی، وہی جسے رحمت علی سینے سے لگاتا تھا۔ آج وہ قرآن سانپوں کی حفاظت میں تھا، جیسے فرشتے کسی امانت کی حفاظت کر رہے ہوں۔ راجو پیچھے ہٹ گیا اور گاؤں کی طرف دوڑا۔ پنچایت میں ابھی بھی بحث ہو رہی تھی۔ راجو نے کہا، میں نے دیکھا ہے، وہ سانپ بری روح کے غلام نہیں، قرآن کے محافظ ہیں۔ پہلے لوگ حیران ہوئے، پھر کچھ نے کہا جھوٹ بول رہا ہے۔ راجو نے قسم کھائی کہ میں جھوٹ نہیں بول رہا۔ ماحول بدلنے لگا۔ رام چندن کی زبان بھی کچھ پل کے لیے بند ہو گئی۔ اس کے چہرے پر خوف اور شک تھا۔ کچھ بزرگ بولے، شاید ہم نے غلطی کی، شاید رحمت علی پاک انسان تھا اور قرآن کی حفاظت میں یہ سانپ اس کی عبادت کی نشانی ہے۔ اگلی صبح ایک قافلہ روانہ ہوا، رام چندن اور راجو سمیت۔ 2 دن گزرے مگر رحمت علی کا پتہ نہ چلا۔ تیسرے دن شام کو ایک ویران بستی میں پہنچے۔ چھوٹی مسجد کے آنگن میں ایک سایہ بیٹھا تھا، تسبیح ہاتھ میں، سجدے میں جھکا ہوا، چہرے پر نور۔ قافلہ چپ چاپ مسجد میں داخل ہوا۔ رحمت علی نے سجدہ پورا کیا، آنکھیں کھولیں، سب کو دیکھا، نہ غصہ نہ حیرانی، صرف ہلکی مسکراہٹ۔ رام چندن آگے بڑھا مگر زبان رک گئی۔ راجو جھک کر بولا، ہمیں معاف کر دو، ہم اندھے تھے۔ رحمت علی نے گہری سانس لی، درد اور سکون کے ساتھ کہا، قرآن کو میں نے نہیں چھوڑا، اللہ کے حکم سے حفاظت کی گئی۔ قافلہ واپس لوٹا۔ اب وہ صرف ایک مسلمان نہیں بلکہ نور کا علمبردار تھا۔ لوگ نماز کے بعد سجود میں سر رکھ کر شکر ادا کرتے۔ راجو اور دیگر نوجوان بھی اسلام قبول کر کے کلمہ پڑھا۔ نور گاؤں محبت، یقین اور سچائی کی علامت بن گیا۔ رحمت علی اب نور گاؤں کا روحانی استاد اور سب کے لیے زندہ مثال تھا کہ کیسے صبر، تلاوت اور سچا دل سب کی تقدیر بدل سکتا ہے۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ظاہر کی بنیاد پر لوگوں کا فیصلہ کرنا خطرناک اور غلط ہو سکتا ہے، اور اصل پاکیزگی، نیک نیتی اور ایمان اندر کی روشنی میں چھپی ہوتی ہے۔ رحمت علی کے ساتھ گاؤں والوں کا رویہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ دوسروں کو بغیر سمجھے ناپسند کرنا یا نفرت پھیلانا انصاف نہیں، بلکہ صبر، ایمان اور نیکی کی طاقت آخرکار سچائی کو ظاہر کر دیتی ہے۔ دوستو، یہ صرف کہانی نہیں، یہ حقیقت ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو لائک کریں اور ہمارے چینل جنت جہاں کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ آپ سب کو خوش رکھے، صحت دے اور آپ کی دعائیں قبول فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔